बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज एक और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। न्यूज़पेपर है डॉन। तो बढ़ते हैं न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। इटली reiterates plan for 10,500 work visas for Pakistanis. It reiterates दोबारा दोहराना, इयादा करना, फिर से तस्दीक करना, प्लान मनसूबाबंदी, हिकमत अमली, मनसूबे फॉर 10,500 यानी 10,500 वर्क वीज़ाज मजदूर या कारकुनों के लिए, फॉर पाकिस्तानी कारकुनों के लिए। यानी कि इटली ने पाकिस्तानियों के लिए 10,500 वर्कर वीज़ों के मंसूबों को दोबारा दोहराया है या दोबारा इयादा किया है। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट होल्डर टू बी ग्रांटेड वीज़ा फ्री एंट्री। डिप्लोमेटिक कहते हैं सफारती या सफारतकारी से मुतल्लुक। पासपोर्ट दस्तावेज़ी जो सफरी दस्तावेज़ात है उसको कहा जाता है। होल्डर्स रखने वाले, हामिलीन। टू बी ग्रांटेड दिया जाएगा, फराहम किया जाएगा। वीज़ा फ्री एंट्री, वीज़ा फ्री कहते हैं बग़ैर वीज़ा के, वीज़ा से मुस्तस्ना, यानी फ्री एंट्री वीज़ा, बग़ैर वीज़ा के दाखिला या दाखिल होने की इजाज़त दी जाए। सफारती पासपोर्ट रखने वालों को बग़ैर वीज़ा दाखिले की इजाज़त दी जाएगी इटली के अंदर। इटालियन इंटीरियर मिनिस्टर मैटियो पियांटीडोसी reaffirmed last year decision to grant visas to more than 10,000 skilled Pakistani workers, saying the initiative is to promote legal migration. Following a meeting with his Pakistani counterpart Mohsin Naqvi, इटालियन इंटीरियर मिनिस्टर यानी अतालवी जो इंटीरियर मिनिस्टर जिसका नाम माटियो पियांटीडोसी, रीअफर्म्ड दोबारा तस्दीक की, दोबारा इयादा किया, लास्ट ईयर डिसीजंस गुज़श्ता साल का जो फैसला था उस पर, टू ग्रांट वीज़ा यानी कि वीज़ा जारी करना, वीज़ा देना, टू मोर देन 10,000 से ज़ायद, स्किल्ड कहते हैं हुनरमंद, माहिर मज़दूर, पाकिस्तानी वर्कर्स यानी पाकिस्तानी जो माहिर मज़दूर है या हुनरमंद लोग हैं उनके लिए। सेइंग ये कहते हैं द इनिशिएटिव ये जो इक़दाम है, इज़ टू प्रोमोट ये क्या करेगा, फ़रोग़ देगा, बढ़ाएगा, लीगल माइग्रेशन कानूनी हिजरत को, फॉलोइंग के बाद, अ मीटिंग के बाद, विथ हिज पाकिस्तानी काउंटरपार्ट कहते हैं हम मनसब को, जिसका नाम कौन सा था, मोहसिन नकवी, यानी मोहसिन नकवी के साथ। द डिसीजन reiterates an agreement reached between the two countries in December, under which Italy allocated a labor quota for Pakistan. The decision ये जो फैसला था, reiterates दोबारा तस्दीक करता है, इयादा करता है, एन एग्रीमेंट ये जो मुआहदे का, रीच्ड जो कि तय पाया था या हासिल किया गया था, बिटवीन किसके दरमियान, द टू कंट्रीज़ यानी पाकिस्तान और इटली के दरमियान, इन दिसंबर में, पिछले साल की बात हो रही है। अंडर विच जिसके तहत इटली एलोकेटेड मुख्तस करेगा, आ लेबर कोटा फॉर पाकिस्तान के लिए। यानी कि ये फ़ैसला दिसंबर में दोनों ममालिक के दरमियान तय पाने वाले एक मुआहदे की दोबारा तस्दीक करता है, जिसके तहत इटली ने पाकिस्तान के लिए लेबर कोटा मुख्तस किया। बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ। मिस्टर पियांटीडोसी confirmed
that Italy would issue 10,500 work visa for Pakistan's skilled worker during a meeting with Interior Minister Mohsin Naqvi in Rome. According to a statement from Pakistan Interior Ministry, Mr. Piantedosi यानी कि Interior Minister of Italy confirmed that तौसीक की इटली वुड इशू इटली जारी करेगा 10,500 वर्क वीज़ा यानी कि वर्कर वीज़ाज फॉर पाकिस्तान स्किल्ड वर्कर पाकिस्तान के जो हुनरमंद जो लोग हैं उनके लिए ड्यूरिंग अ मीटिंग विथ इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी इन रोम यानी कि ये जो बातचीत होगी मोहसिन नकवी के साथ रोम में जो मीटिंग हुई थी उस पर अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट बयान के मुताबिक फ्राम पाकिस्तान इंटीरियर मिनिस्ट्री पाकिस्तान की जो वजारत दाखिला है उसके मुताबिक अंडर द टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट 10,500 Pakistani workers will be provided employment opportunities in various Italian sectors, including agriculture, healthcare, hospitality, and shipbreaking. Under the terms of agreement, मुआहदे की शराइत के तहत 10,500 पाकिस्तानी वर्कर विल बी प्रोवाइडेड मुहैया किया जाएगा फराहम किया जाएगा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी रोज़गार के मौक़े इन वेरियस इटालियन सेक्टर यानी कि इटली के मुख्तलिफ सेक्टरों में जिसमें शामिल है एग्रीकल्चर हेल्थ केयर हॉस्पिटलिटी एंड शिप ब्रेकिंग सेक्टर्स इनमें शामिल हैं। द एग्रीमेंट स्टिपुलेट्स दैट 3,500 Pakistani workers will secure overseas jobs each year under both seasonal and non-seasonal quotas. The agreements ये जो मुआहिदा है stipulates शराइत आयद करता है वाज़ेह तौर पर तय करता है that कि 3,500 यानी 3,500 पाकिस्तानी वर्कर्स विल सिक्योर ओवरसीज़ यानी कि सिक्योर हासिल करेंगे ओवरसीज़ जॉब यानी कि बैरून मुल्क मुलाजमतें ईच ईयर हर साल अंडर के तहत यानी बोथ सीजनल मौसमी एंड नॉन सीजनल गैर मौसमी कोटास यानी कोटों के तहत ये मुआहिदा ये शराइत पर आयद करता है कि 3,500 पाकिस्तानी कारकुन हर साल मौसमी और गैर मौसमी दोनों कोटों के तहत बैरून मुल्क मुलाजमत हासिल करेंगे। During the meeting, Italy also agreed to allow visa-free entry for Pakistani citizens holding diplomatic passport. During the meeting के दौरान Italy also agreed इटली राज़ी हो गया टू allow इजाज़त दी रजामंदी जाहिर की इजाज़त दी एग्रीड कहते हैं इत्तेफाक किया रजामंदी दी टू अलाउ इजाज़त देना वीज़ा फ्री एंट्री बग़ैर वीज़ा के दाखिला फॉर पाकिस्तानी सिटीजन्स यानी पाकिस्तानी शहरीन के लिए होल्डिंग जो रखते हैं जिनके पास है क्या है डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जिनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट यानी मुलाकात के दौरान इटली इस बात पर इत्तेफाक किया कि सफारती पासपोर्ट रखने वाले पाकिस्तानी शहरियों को बग़ैर वीज़ा दाखिले की इजाज़त दी जाएगी। The discussion also focused heavily on curbing illegal immigration and enhancing security cooperation. The discussion यानी जो गुफ्तगू हुई थी तबादला ख्याल हुआ था also focused तवज्जो दी भरपूर also focused heavily on का मतलब है भरपूर तवज्जो दी ख़ास जोर दिया कर्बिंग रोकना काबू पाना महदूद करना
illegal immigration, غیر قانونی ہجرت، اینڈ اور انہینسنگ بہتر کرنا، مضبوط کرنا، اضافہ کرنا، سیکیورٹی کوآپریشن سیکیورٹی تعاون، سلامتی کا اشتراک، یعنی کہ گفتگو میں غیر قانونی ہجرت کو روکنے اور سیکیورٹی کے تعاون کو مضبوط بنانے پر بھی خاص زور دیا گیا۔ The two ministers reviewed existing collaboration on internal security matters and discussed ways to enhance cooperation in combating narcotics trafficking, human smuggling, and terrorism. The two ministers، دونوں جو وزراء تھے، ریویوڈ انہوں نے جائزہ لیا ایگزسٹنگ کولیبریشن، جو موجودہ تعاون تھا، موجودہ جو شرکت تھی، آن انٹرنل سیکیورٹی داخلی سیکیورٹی امور پر، میٹرز انٹرنل سیکیورٹی میٹرز داخلی سیکیورٹی امور، اینڈ ڈسکسڈ تبادلہ خیال کیا، ویز طریقہ کار پر، ٹو انہینس بڑھانے کے لیے، اضافہ کرنے کے لیے، بہتر کرنے کے لیے، کوآپریشن تعاون کو، ان کمبیٹنگ مقابلہ کرنے کے لیے، روک تھام کرنے کے لیے، نارکوٹکس ٹریفکنگ یعنی کہ منشیات کی اسمگلنگ، ہیومن اسمگلنگ انسانی اسمگلنگ، اینڈ ٹیررزم اور دہشت گردی۔ دونوں وزراء نے داخلی سیکیورٹی کے امور پر موجودہ تعاون کا جائزہ لیا اور منشیات کی اسمگلنگ، انسانی اسمگلنگ اور دہشت گردی کے خلاف تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ Mr. Naqvi apprised Mr. Piantedosi of the measures taken by Pakistani government to address illegal migration, explaining that strict monitoring at airports and along maritime borders had resulted in a significant reduction in the practice. Mr. Naqvi yani Mohsin Naqvi apprised آگاہ کیا، اطلاع دی، مسٹر پیانٹیڈوسی اٹلی کا جو وزیر ہے، انٹیریئر منسٹر ہیں، آف دا میئرز ٹیکن یہ جو اقدامات کیے گئے ہیں یا اٹھائے گئے ہیں، جس نے بائی دا پاکستانی گورنمنٹ نے ٹو ایڈریس انلیگل مائگریشن یعنی کہ غیر قانونی ہجرت کا سدباب کرنے کے لیے یا اس پر قابو پانے کے لیے، ایکسپلیننگ دیٹ وضاحت کرتے ہوئے کہ اسٹرکٹ مانیٹرنگ سخت نگرانی کی جائے گی یا کڑی جانچ کی جائے گی، ایٹ ایئرپورٹس پر، اینڈ النگ اس کے ساتھ، میری ٹائم بارڈرس یعنی سمندری جو سرحدیں ہیں اس پر، ہیڈ ریزلٹڈ جس کا نتیجہ نکلا یا انجام ہوا، کس صورت میں ہوا، ان اے سگنیفیکنٹ ریڈکشن ایک نمایاں کمی کی صورت میں، اہم کمی کی صورت میں، ان دا پریکٹس اس عمل سے یا اس رواج سے، یعنی مسٹر نقوی نے مسٹر پیانٹیڈوسی کو غیر قانونی ہجرت کے سدباب کے لیے پاکستان حکومت کی طرف سے کیے گئے اقدامات سے آگاہ کیا اور وضاحت کی کہ ہوائی اڈوں اور سمندری سرحدوں پر سخت نگرانی کی وجہ سے اس عمل میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ The Italian minister commended Pakistan's effective policies in tackling the issues and praised the achievements of Pakistani institutions in the fighting against illegal immigration, human smuggling, and drug trafficking. The statement added,
دا اٹیلین منسٹر، جو اطالوی جو منسٹر تھے، کمینڈڈ، انہوں نے تعریف کی، سراہا پاکستان کی افیکٹو پالیسیز، مؤثر پالیسیوں کو، ان ٹیکلنگ دا ایشوز، مسائل سے نمٹنا یا مسائل کو حل کرنے میں، اینڈ پریزڈ، اور تعریف کی، سراہا دا اچیومنٹس، کامیابیوں کو، پاکستانی انسٹیٹیوشن، پاکستانی اداروں کی، ان دی فائٹ، مقابلہ کر رہے ہیں، اگینسٹ کے خلاف، اللیگل مائیگریشن، غیر قانونی ہجرت کے خلاف، ہیومن اسمگلنگ، غیر قانونی انسانی اسمگلنگ کے خلاف، اینڈ ڈرگ ٹریفکنگ، منشیات کی اسمگلنگ کے خلاف، دا اسٹیٹمنٹ ایڈٹ، یعنی کہ بیان میں مزید کہا گیا یا بیان میں مزید شامل کیا گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیوز اگر پسند آتی ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اسٹے ٹیون۔